बी बैरक चिनियोट आपका अपना चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आदम साहब की किताब कुछ दिन पहले मिली है और उसमें जो तकरीब की सदारत थी वो मेरी थी। मैं ये डॉक्टर रियाज साहब बैठने की सदारत थी। नशिस्त पर और मैं भी करता हूँ बैठने में, हमने बहुत कुछ सीखा। उनका यही मुकाम है और हमसे लफ्ज सीखा है। लफ्ज कैसे, क्या बात, लफ्ज ही असल जिंदगी है। गजल में मुख्तलिफ नजरिए हैं। इस गजल में बहुत से लोगों ने भैंसे और घोड़े भी दाखिल किए, कुछ ने मशीनें दाखिल की, कुछ ने इस्तेमालियात को बहुत ज्यादा भरा और वो अपने वक्त के साथ खत्म हो गई। एक धारा है जो पहाड़ों से बर्फ की निकल कर आ रही है, साथ खालों का सब जनकार आ रही है। जो तहलील हो जाता है उसको तो अपने वजूद में बरतती है, वरना किनारे में रखती चली जाती है। आपने चुनाव पर देखा होगा, उन लफ्जों को छोड़ देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। मेरे नजदीक नजर जो है इसमें मैं तस्वर करता हूँ नदीम साहब गौरा साहब मेरी महबूब के लिबास की तरह है। लतीफ इतना कि उसमें से पूरा जिस्म नजर ना आए, बाकी आपकी जिस्म तस्वर पूरा करे। कसीफ ना हो कि उसके लिए बोझ ना बन जाए, उसमें कुछ नजर ही ना आए। उस पर इतनी ज्यादा एम्ब्रॉयडरी ना हो कि 20 किलो का वो लिबास थक जाए, ये उतारो मेरे सांस नहीं आ रहा, यानी उस पर डिक्शन का बोझ ना हो। और गजल डिक्शन के बोझ से आजाद हो रही है, इजाफतों से आजादी हासिल कर रही है। आज की इज्जत यजदानी साहब उस्ताद शायर है, एक अब तो यजदानी साहब स्कूल ऑफ थॉट है यहाँ का। कभी ये शहर में घूमते थे, अब शहर इनके गिर्द घूमता है। उनकी शायरी में मुतनव्वि मज़ामीन हैं। उन्होंने सियासत को भी इसमें गजल में बयान किया है, वतनियत भी उनके शेरों से झलकती है। समाजियात और समाजी रिश्तों के आपस में जो तोड़ फोड़ है वो भी उनकी गजल में मिलती है। जमीन से उनकी जुड़न भी बहुत मिलती है। और मोहब्बत के शेर भी उन्होंने कहे हैं, वो मोहब्बत नहीं जो अश्क सोई और फराग को हिजर की है, ये वो शहर है जिसमें बड़े सैलाब गुजर चुके हैं और बड़ी मेचोरिटी है इसमें। अब वो मोहब्बत का शेर उनकी पूरी तरह मुझे नजर नहीं आया, जैसा कि नौजवान नए लोग कहते हैं मोहब्बत की शेर हैं, पूरे तजुर्बे के साथ ढलकर आए हैं। मैं चंद एक शेर उनके आपकी शायरी पढ़ने के लिए जब वो मुल्क की बात करते हैं तो वो कहते हैं इस मुल्क में है तल्ख हक़ाइक़ का सामना, यारों ने जिसकी रखी थी बुनियाद खातर। जब वो सियासी हमारे से शेर कहते हैं, डायरेक्ट भी हो जाते हैं। हमको मुद्दा ज़मीर है जिनमें पट्टो जिंदा है और ज़िया मौजूद। एक और तंज है सियासी में, जिन मुल्क में खुदकशी का चलन आम है, बेहतरी का है मतलब यही गाबल। तो मैं इनकलाब की राह पर चल पड़ा दिल, इस सारा नज़्म सियासत बदल के रखूंगा। ले आए हैं अवाम अदालत में, अब हमें हरगिज उसे नहीं है यकीन, इसे नहीं है यकीन एक साहब पर। गजल के जो शेर मुझे तो बहुत ज्यादा शेर पूरी गजल में
چند اشعار میں جو منتخب کر سکا ہوں. فرس عشق کی سواری ہے، فرس عشق کی سواری ہے، پاؤں کچھ سوچ کے کر رکاب میں رکھ، رکاب میں ڈال، پاؤں کچھ سوچ کے رکاب میں ڈال. ان کی طبیعتوں میں توازن تھا کس قدر، جن کے دلوں میں گاہ حقائق تھے گاہ خواب. ہم لوگ کب تھے حلقہ خواب و خیال کے، ہم لوگ کب تھے حلقہ خواب و خیال کے، ہم تو ادھر کسی کی محبت میں آ گئے. یہ قول ان کا شعر بہت اچھا ہے. تقسیم اپنے وجود ذات کی تقسیم کے بارے میں، مجھے تقسیم در تقسیم ہونا ہے، مجھے تقسیم در تقسیم ہونا ہے، پڑی ہے تجھ کو یارا اپنے حصے کی. رانی صاحب کو اس مجموعہ پر وہ الفاظ پیش کرتا ہوں، وہ یقیناً اس کے دار ہیں اور قابل احترام ہیں، کی حوالے سے ان کی بڑی خدمات ہے. چند ایک شعر میں زیادہ دروازے والا دو شعر اس شہر کے حوالے سے. جس میں خوشبو ہے مہجور زمانوں کی، جس میں خوشبو ہے مہجور زمانوں کی، ہم اس شہر میں کم کم آیا کرتے ہیں. جس میں ہے خوشبو، اس میں ہے خوشبو محدود، اس میں ہے خوشبو محدود زمانوں کی، ہم اس شہر میں کم کم آیا کرتے ہیں. شاخوں پر جو آتے آتے رہ گئے تھے، لکڑی پر وہ کیوں بنایا کرتے ہیں. شاخوں پر جو آتے آتے رہ گئے تھے، لکڑی پر وہ بنایا کرتے ہیں. دروازے پر دو شعر دروازے پر ایک شعر ہے کہ میں نکلا اس گھر سے اور دروازے میں، میں نکلا اس گھر سے اور دروازے میں، ٹھنڈی سانس بھری اور رستہ چھوڑ دیا. ٹھنڈی سانس بھری اور رستہ چھوڑ دیا. ایک اور دروازے پر شعر ہے کہ اس کا دستک کے لیے ہاتھ اٹھا، اس کا دستک کے لیے ہاتھ اٹھا، دل دھڑکنے لگے دروازے پر. بہت اچھے. جب سب خواب تو خواب ہے، یہ خواب کسی کا بھی نہیں. خواب تو خواب ہے، یہ خواب کسی کا بھی نہیں. دیکھ سکتے ہو یہ مہتاب کسی کا بھی نہیں. خواب تو خواب ہے، یہ خواب کسی کا بھی نہیں. دیکھ سکتے ہیں یہ مہتاب کسی کا بھی نہیں. جال پر جال بچھا ہے یہاں اور یہ دریا، جال پر جال بچھا ہے یہاں اور یہ دریا، اے میری ماہیے بے آب کسی کا بھی نہیں. بھائی کیا بات ہے، اور یہ دریا، جال پر جال بچھا ہے یہاں اور یہ دریا، اے میری ماہیے بے آب کسی کا بھی نہیں. چھن کے آتی ہے جو یہ روشنی دروازے سے، چھن کے آتی ہے جو یہ روشنی دروازے سے، کیا مجھے دیکھ رہا ہے کوئی دروازے سے. چھن کے آتی ہے جو یہ روشنی دروازے سے، کیا مجھے دیکھ رہا ہے کوئی دروازے سے. گھر کی تختی سے ملا آج مجھے اپنا پتہ، گھر کی تختی سے ملا آج مجھے اپنا پتہ، اپنے ہونے کی گواہی ملی دروازے سے. میں نے دہلیز سے جانے کی اجازت لے لی، میں نے دہلیز سے جانے کی اجازت لے لی، پھر میری بات نہ طے ہو سکی دروازے سے. میں نے دہلیز سے جانے کی اجازت لے لی، پھر میری بات نہ طے ہو سکی دروازے سے. ایک روزن میں پڑی آنکھ سے کھلنے لگے ہیں، ایک روزن میں پڑی آنکھ سے کھلنے لگے ہیں، ایک دیوار کے اندر کئی دروازے سے.
में बड़ी आग से खुलने लगे हैं। एक दीवार के अंदर कई दरवाजे से रात भर सिस्कियां लेता है कोई शख्स यहाँ, रात भर सिस्कियां लेता है कोई शख्स यहाँ, कभी दीवार से लगकर कभी दरवाजे से सिस्कियां लेता है कभी दीवार से लड़कर कभी दरवाजे से। काली कमरा मेरा किस चाप से भर जाता है, काली कमरा मेरा किस चाप से भर जाता है, आता जाता ही नहीं जब कोई दरवाजे से। काली कमरा मेरा किस चाप से भर जाता है, आता जाता ही नहीं जब कोई दरवाजे से। तुमने महताब निकलते हुए देखा है कभी, तुमने महताब निकलते हुए देखा है कभी, और महताब भी ऐसे किसी दरवाजे से